नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज को बेहतर बनाने का सिलसिला जारी है। हम कुछ दुआएं ऐड भी कर रहे हैं नमाज में, और कुछ कोशिश ये है कि हम इस तरह डिस्कशन से, वन वे डिस्कशन है ये, आपकी तो मैं नहीं सुनती हूँ फिलहाल कोई, तो ऐसा होता है कि बातें तो वही होती हैं जो हमें पहले से मालूम होती हैं। ये दुआएं भी आप दुआओं की किताब में पढ़ते होंगे अक्सर। बस थोड़ा सा वही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है ना कि दिल मुर्दा हो जाते हैं, इन बंजर जमीनों की तरह से हैं तुम्हारे दिल, इनको पानी देते रहा करो, सैराब करते रहा करो। ये बातें करने का मकसद ये है कि हम हमारे वो जो दिल थोड़े से ईमान का लेवल लो हो जाता है, उसको थोड़ा सा हाई करना मकसद होता है। तो हमने अब तक जो किया वो ये है कि रुकू की दुआएं, जो एक रुकू में हम तस्बीह हाथ पढ़ते हैं, उसमें हमने एक दो इजाफे किए, उसमें ऐड की दुआएं, बल्कि अभी तो एक ही की है, सुब्बूहुन कुद्दूसुर रब्बुल मलाइकति वर रूह, और दूसरी यही वाली दुआ जो सजदे की दुआ है, यहाँ सुब्हानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अग़फिरली, ये भी हम सजदे में ये पढ़ सकते हैं। तो सजदे में तो भी पढ़ते हैं और रुकू में भी पढ़ सकते हैं। तो अब रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम 3 दफ़ा पढ़ने के बाद बेहतर है कि इंसान पढ़े सुब्बूहुन कुद्दूसुर रब्बुल मलाइकति वर रूह। तो अब तस्बीह ही है, ये भी तस्बीह, पहली भी तस्बीह, फिर सुब्हानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका, ये भी तस्बीह, यहाँ तक तो तस्बीह ही है। फिर उसके बाद अल्लाहुम्मा अग़फिरली, ये एक बख्शिश की अपने लिए दुआ भी है। तो ये रुकू की तस्बीह के बाद फिर सजदे की तस्बीहात जब हैं तो फिर सुबहान रब्बियल आला, कोई फ़र्क नहीं है, बस उसमें अज़ीम है, इसमें आला है ये भी अल्लाह की तस्बीह है, और इंसान बड़ी मोहब्बत और अपनायत के साथ जब कहता है सुबहान रब्बियल अज़ीम, और सुबहान रब्बियल आला, तो उस वक़्त उस आला के सामने अपनी कैफ़ियत को महसूस करना है कि मैं ज़मीन पे अपना सर रख के, दुनिया में किसी के सामने जो नाक हम ऊँची नहीं करते, वो नाक ज़मीन पे रख के अपने रब की तस्बीह बयान कर रही हूँ। तो तस्बीह तो वैसे चलते-फिरते भी इंसान अपने रब की तस्बीह बयान करता है, लेकिन वो जो एक मौका है, वो जो एक जगह है कि इंसान ज़मीन पे सर रखे हुए है, अल्लाह के सामने अपने आप को गिरा के जब हम उसकी बुलंदी का ज़िक्र करते हैं, तो वाक़ई पता चलता है कि वो कितना बुलंद है और मैं उसके सामने क्या चीज़ हूँ। तो सुबहान रब्बियल आला के बाद सुब्हानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अग़फिरली, फिर वो जो सुब्बूहुन कुद्दूसुर रब्बुल मलाइकति व रूह है, वो वाली तस्बीह भी हम सजदे में भी कर सकते हैं। सजदा हमने जितना भी लंबा करना चाहें, तो इन्हीं को हम ज़्यादा मर्तबा भी पढ़ सकते हैं। तो 4 दुआएँ हो गई फिर सजदे के लिए, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्बूहुन कुद्दूसुर रब्बुल मलाइकति व रूह, सुब्हानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अग़फिरली 3, और चौथी ये अल्लाहुम्मा अग़फिरली ज़म्बी कुल्लह, ऐ मेरे रब मुझे बख्श दे मेरे गुनाहों को, कुल्लह सारे के सारे, जो भी मैंने गुनाह अब तक किए हैं सारे के सारे बख्श दे। दिक्कहू, वो छोटे हों, व जिल्ला या बड़े हों, वो पहले किए हों मैंने या बाद में किए हों, वो मैंने सबके सामने किए हों या मैंने छुपा के किए हों, अल्लाह सारे माफ़ कर दे, सारे बख्श दे। अपनी अल्लाह के सामने अगली पिछली छोटे बड़े सारे गुनाहों को ज़हन में लाते हुए, सजदा कोई एक दफ़ा तो नहीं करना ना, हर रकत में 2-2 सजदे हैं, हर सजदे में अपने नए गुनाहों को, जो कहीं बचपन के, जवानी के, अगले पिछले जो ज़हन में आए, उस दिन के गुनाह हम कब नहीं करते, हमारा तो दिन ही गुनाहों में गुज़रता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कोई गुनाह नहीं करते थे, फरमाया मैं दिन में 70 बार इस्तिग़फ़ार करता हूँ, 70 बार अल्लाह से बख्शिश माँगता हूँ। तो हम 70 गुनाह तो कर लेते होंगे, तो कहाँ हम अल्लाह से माफ़ी माँगते हैं। तो ये दुआएँ अगर हम याद कर लें अपने सजदों में, अपने इनको ऐड कर लें, तो वो जब सजदे में जाएँ, उस दिन के गुनाह, पिछले दिन के गुनाह, जो-जो ज़हन में आए, हमें तो लगता ही नहीं हम कोई गुनाह करते हैं। ये सारा दिन जो हम
बदगुमानियाँ, लोग इधर की बातें उधर, उधर की इधर सुनते हैं, टाइम ज़ाया करना ये गुनाह नहीं है। कोई बेमकसद ज़िंदगी जो गुज़ार रहे हैं, ये गुनाह नहीं है। अल्लाह ने हमें जो सलाहियतें दी हैं, ये गुनाह नहीं है। मुझे आँख दी किस लिए? मैं उससे क्या करती हूँ? कान दिए किस लिए? मैं उससे क्या करती हूँ? मुझे अल्लाह ने एनर्जी दी, कहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ मैं उसको? अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए, उसके दीन के लिए मेरी कितनी कंट्रीब्यूशन है और कितना टाइम मैं यूँ ही ज़ाया कर देती हूँ। तो ये टाइम ज़ाया करना, ये सलाहियतें ज़ाया करना, ये अल्लाह की दी हुई नेमतें ज़ाया करना, ये पानी ज़ाया करना, वुज़ू करते हुए हम कितना पानी ज़ाया कर देते हैं, क्या ये गुनाह नहीं है? वक़्त ज़ाया करना, माँ-बाप की नाफ़रमानी बिला वजह ही वो हम करते रहते हैं। अल्लाह ने जिनको माँ-बाप दिए हुए हैं, बच्चियाँ ख़ास तौर पे माएँ आवाज़ें देती रह जाती हैं और पता ही नहीं अच्छा अब आ गई, तो क्या ये गुनाह नहीं है? गुनाह कबीरा है ये। माफ़ी अल्लाह से दिन-रात माँगे और जब इंसान अपने गुनाहों को याद करके माफ़ी माँगता है ना, फिर दोबारा वो गुनाह करते वक़्त उसको शर्मिंदगी भी होती है कि मैं अभी तो अल्लाह से माफ़ी माँग के आई हूँ, मैं दोबारा ये क्यों करूँ? तो इसलिए ये दुआएँ ज़रूर, ये वाली तो बहुत ही प्यारी दुआ है, ज़रूर याद कर लें। फिर जी एक सजदे के बाद जब हम बैठते हैं दरमियान में, उसे कहते हैं जलसा। जलसा जो है, जलसा यजलिसु क्या होता है? बैठना, बैठने को कहते हैं। तो हमारे इधर बर्रे-सगीर में आप देखें कि बहुत ही अजीब कॉन्सेप्ट है लोगों का इस बारे में। एक सजदा किया, अल्लाहु अकबर, बस इतना टाइम देते हैं। इवन के ध्यान से बैठते भी नहीं हैं, तो दूसरे सजदे में चले जाते हैं। हालाँकि हदीस से साफ हमें पता चलता है कि सीधे बैठ के जब तक आपका एक-एक जोड़, एक-एक जिस्म का उस अपनी जगह पे प्रॉपर जगह पे ना आ जाए, आप दूसरे सजदे के लिए ना जाएँ। लेकिन हम तो मैंने कई लोगों को देखा सर उठाया थोड़ा-सा, पता नहीं 2 दफ़ा अल्लाहु अकबर भी किस तरह कहते हैं। तो बैठ के 2 सजदों के दरमियान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मसनून दुआ है माँगने वाली, वो बड़ी खूबसूरत है। ये तो अल्लाह से क्या-क्या नहीं माँगा गया इसमें, 7 चीज़ें माँगनी है। सजदे में जाके अल्लाह की तस्बीहात करके, अल्लाह से माफ़ी माँग के, अब बैठ के, अब टाइम है उसके सामने इल्तिजा करने का, उससे माँगने का, उससे तलब करने का। ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी, मुझ पे रहम फरमा। या अल्लाह अपनी रहमतें नाज़िल फरमा दे मुझ पे। वजबुरनी, मेरे नुकसान पूरे कर दे। कितने नुकसान हो जाते हैं इंसान से, कोई भी नुकसान हो सकता है। माल का नुकसान, इज़्ज़तों का नुकसान, वक़्त का नुकसान, औलाद का, किसी भी किस्म का। वजबुरनी, अल्लाह मेरे नुकसान पूरे कर दे। जबरा यजबुरु जो होता है ना, उसका मतलब होता है दुरुस्त कर देना। अल्लाह दुरुस्त कर दे मेरे सारे मामलात, मेरे बिगड़े हुए काम बना दे, मेरी बिगड़ियाँ बना दे। वजबुरनी, ये लफ्ज़ थोड़ा-सा नया है, बाकी सब लफ्ज़ तो आप हमारे उर्दू ही के लफ्ज़ हैं। सिर्फ़ एक लफ्ज़ ऐसा है जो उर्दू में इस्तेमाल नहीं होता। मग़फ़िरत भी होता है, रहमत भी होता है। आगे फिर वरफ़ानी, रफ़्फ़त, बुलंदी, या अल्लाह मुझे बुलंदियाँ अता फ़रमा। दीन और दुनिया में मुझे बुलंदियाँ अता फ़रमा। वाहदिनी, मुझे हिदायत दे, इससे बड़ी तो दुआ ही कोई नहीं। व आफ़िनी, और मुझे आफ़ियत दे। आफ़ियत की किसको ज़रूरत नहीं है? कैसे हालात होते हैं। अल्लाह सबको अपनी हिफ़ाज़त में, अपनी आफ़ियत में रखे। हर नमाज़ में, हर 2 सजदों के दरमियान बैठ के अल्लाह से हम आफ़ियत माँगे, या अल्लाह मुझे आफ़ियत दे, वरज़ुक़नी, और मुझे रिज़्क दे। रिज़्क सिर्फ़ खाने से रिलेटेड ही नहीं होता, इल्म भी रिज़्क है, औलाद भी रिज़्क है। या अल्लाह मुझे रिज़्क दे। ये सारी चीज़ें ज़हन में लाते हुए सब कुछ अल्लाह से माँगे, इल्तिजाएँ करें, दुआएँ इन चीज़ों पे गौर करके, तो अल्लाह ताला तो इंसान की तरफ वैसे ही मुतवज्जे होता है। जब इंसान दुआ माँग रहा है, नमाज़ पढ़ रहा है, जब इंसान नमाज़ के लिए आता है, तो अल्लाह तो बंदे के करीब आ जाता है। हदीस से पता चलता है, जब इंसान जाए नमाज़ पे आके नमाज़ के लिए खड़ा होता है, तो अल्लाह करीम एक बलिश्त के फ़ासले पे उसके करीब आ जाते हैं। और कुरान में भी जैसे मैंने कल भी बताया था, अल्लाह तो कहता है सजदा करो, मेरे करीब आ जा।
تو سجدے کی جو حالت ہے، سجدے سے اٹھ کے پھر یہ دعا مانگ کے دوبارہ پھر انسان سجدے میں جاتا ہے، پھر وہی دعائیں، پھر اللہ کی حمد و ثنا، پھر اس کی تسبیحات، پھر اپنے لیے معافی، مغفرت، اگلے پچھلے گناہوں کی بخشش کی دعائیں، اور سجدے کی اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں، لیکن میں نے تھوڑا سا وہی آپ کو کرواؤں جتنی آپ کر سکیں۔ پھر انشاءاللہ ابھی 5 پارے ہم نے کیے ہیں، پھر کچھ ہمارے 10-15 بھی پارے ہو جائیں، پھر ایک دفعہ ہم ریوائز کریں گے، جب تک یہ دعائیں یاد کر کے نماز میں آپ سٹارٹ کر دیں، کچھ بہتری لے آئیں سجدوں میں، کچھ رکوع میں، کچھ قیام میں۔ اللہ کو لمبا قیام بہت پسند ہے، اور لمبا قیام ہم کیسے کر سکتے ہیں جب تک ہمیں قرآن یاد نہیں ہوگا، تو اس کے لیے تو قرآن یاد کرنا پڑے گا۔ ابھی جو یاد ہے اتنے کو ہی ہم ریوائز کر لیں۔ یاد ہے بہت سے لوگوں کو سورہ یاسین یاد ہوتی ہے، ملک یاد ہوتی ہے، بقرہ کا پہلا رکوع یاد ہوتا ہے، آخری رکوع یاد ہوتا ہے، تو یہ جو یاد ہے اس کو ریوائز کر کے قیام لمبے کریں، سجدے لمبے کریں، رکوع لمبے کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدے بھی لمبے ہوتے تھے، اور 2 سجدوں کے درمیان آپ اتنی دیر بیٹھ کے دعائیں کرتے تھے جتنا لمبا آپ کا سجدہ ہوتا تھا اتنی لمبا آپ کا جلسہ بھی ہوتا تھا۔ تو ہم چلیں ایک دعا یہ جلسہ میں بیٹھ کے مانگیں، اور پھر اس کے بعد دوسرے سجدے کے لیے چلے جائیں، اس میں پھر وہی دعائیں مانگیں، پھر اٹھ کے بیٹھیں، پھر بیٹھ کے پھر صحیح طریقے سے بیٹھیں، پھر کھڑے ہوں، بیٹھنے کے بعد پھر کھڑے ہوں، پھر دوسری رکعت میں اسی طرح سے سب کچھ پڑھنے کے بعد پھر صرف سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، سورہ فاتحہ سے سٹارٹ کریں، اور اس کے بعد کوئی بھی سورت ساتھ میں لائیں، پھر دوسری رکعت کے بعد تحیات کے بعد پھر تیسری کے لیے جب کھڑے ہوتے ہیں فرضوں میں، پھر سورت ملانے کی ضرورت نہیں ہوتی، پھر صرف سورہ فاتحہ ہی تیسری رکعت میں۔ یہ بات بہت دیر میں مجھے پتہ چلی تھی کہ فرضوں میں آپ تیسری رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھیں۔ ہاں اگر کبھی کوئی سورت ملا بھی لیں تو اس میں حرج بھی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم فرضوں کی تیسری رکعت میں کوئی سورت بھی پڑھ لیتے ہیں تو کوئی گناہ ہوتا ہے یا نماز نہیں ہوتی، ایسا نہیں ہوتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر نہیں پڑھتے تھے، کبھی پڑھ بھی لیتے تھے، تو اس لیے یہ فرضوں میں ہے صرف، ایسا نہ ہو کہ ہم فرضوں میں چھوڑتے چھوڑتے نفلوں اور سنتوں میں بھی تیسری رکعت میں کوئی سورت نہ ملائیں، اس میں لازمی پڑھنی ہوتی ہے۔ تو اسی طرح تیسری اور چوتھی رکعت کمپلیٹ کرنے کے بعد اب ہم تشہد کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ تشہد میں جو دعائیں مانگی جاتی ہیں جو وہ ہے التحیات، تحیت۔ تحیت کیا ہوتا ہے؟ پیچھے ہم نے پڑھا تھا کہ جب تم کسی کو سلام کرو تو اس سے بہتر جواب دو، تو وہ تحیت کے وہاں پہ الفاظ تھے۔ سلام کرنا کسی کو، اس کے لیے تحیت۔ اب تو یہ جب اس تحیاتن کی جمع ہے تحیات، تحیات، یہ التحیات نہ پڑھا کریں، اس کو پڑھا التحیات، یا کے اوپر شد ہے، التحیات تمام اچھے کلمات۔ بعض جگہوں پہ اس کا ترجمہ لکھا تھا تمام زبانی عبادتیں، تو اچھے کلمات جو ہم عبادت کے طور پہ منہ سے نکالتے ہیں، تحیت کے کلمات، تو وہ عبادات ہی ہیں، اور وہ زبانی عبادات، زبان سے نکلے ہوئے کلمات، التحیات تمام اچھے کلمات، للہ، لام حرف جر، اللہ کے لیے ہے۔ والصلوات، صلاتن کی جمع صلوات، اور نمازیں، نماز ایک بدنی عبادت ہے، بعض جگہ اس کا ترجمہ اور بدنی عبادات بھی لکھا ہوا ہے، زبانی عبادتیں اور بدنی عبادتیں۔ والطیبات، اور پاکیزہ چیزیں، طیباتن کی جمع طیبات، پاکیزہ چیزیں، مالی عبادات اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے، جو کچھ بھی ہم اللہ کی کے راستے میں دیتے ہیں، جو مال، پاکیزہ مال، تو تینوں قسم کی عبادات پھر اس میں ہو گئی، زبانی عبادتیں، بدنی عبادتیں اور مالی عبادتیں۔ کیا ہے وہ؟ للہ، وہ اللہ کے لیے ہیں۔ السلام، سلامتی ہو، علیکا، آپ پر، ایہا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایہا حرف ندا ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پر سلامتی ہو، ورحمت اللہ، اور اللہ کی رحمت ہو۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پہ اللہ کی رحمت اور سلامتی ہو، وبرکاتہ، اور اس کی برکتیں نازل ہوں۔ برکاتن کی جمع برکات، ہو اس کی یعنی اللہ کی، وبرکاتہ، اور اس کی برکتیں۔ ہم تو اس کو ایسے پڑھتے ہیں نا کہ ذہن میں کوئی نہ لفظ ہوتا ہے نہ اس کا میننگ ہوتا ہے، حالانکہ یہ اردو ہی کے الفاظ ہیں،
تھوڑا سا ان کو جوڑ لیا جائے تو ہمیں میننگ سمجھ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اب اس میں کیا مشکل ہے؟ السلام علیکہ، سلامتی ہو آپ پر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ورحمت اللہ، اور اللہ کی رحمت ہو، وبرکاتہ، اور اس کی برکتیں ہوں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پہ سلامتی ہو، اللہ کی رحمت ہو اور اس کی برکتیں نازل ہوں۔ السلام علینا، اور سلامتی ہو ہم پر بھی سلامتی ہو۔ ہم پر سلامتی ہونے کا کیا مطلب ہے کہ جتنے بھی انسان ہیں، یہاں اس سے مراد انسانوں کی بات ہو رہی ہے، ہم پر بھی سلامتی ہو، یعنی وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلامتی بھیجی گئی ہے، اور یہاں اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں ہم پر بھی سلامتی ہو، وَعَلَىٰ عِبَادِ اللَّهِ، اور اللہ کے بندوں پر، ہس صالحین، جو صالح ہیں، اللہ کے بندوں پر یہاں شاید کوئی آواز نہیں آ رہی ہے، کیا مسئلہ ہے؟ یہاں تو مائک ٹھیک ہے، پتہ نہیں کیوں میسیجز آپ کر رہے ہیں۔ اور اللہ کے بندوں پر، عبداللہ کی جمع ہے، عبداللہ کیا ہے؟ اللہ کا بندہ، عباد اللہ، اللہ کے بندے، عبد ان کی جمع عباد، وعلا عباد اللہ، اور اللہ کے بندوں پر، صالحین، جو صالح ہیں، صالحون کی جمع صالحین، اور اللہ کے صالح بندوں پر، ٹھیک ہے، ہم پر بھی سلامتی ہو اور اللہ کے صالح بندوں پر بھی سلامتی ہو، جو اللہ کے نیک بندے ہیں ان پر بھی سلامتی ہو۔ ٹھیک ہے جی۔ اشہدو، میں گواہی دیتی ہوں، انا اس میں فائل ہے چھپا ہوا، میں گواہی دیتی ہوں، الف جو ہے نا اس سے پتہ چلتا ہے میں کے لیے ہے، میں گواہی دیتی ہوں۔ بہت پہلے کی دفعہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک جو عتین ہوتی ہے نا، الف تا یا نون، تو اس میں الف کا مطلب ہوتا ہے میں، تا مین تم، یا مین وہ، اور نون مین ہم، یعنی فعل مضارع کی جو علامات ہیں۔ تو یہ الف مین کہ میں، اشہدو، میں گواہی دیتی ہوں، کس چیز کی گواہی دیتی ہوں؟ اللہ الہ، یہ کہ نہیں کوئی الہ، یہ کہ نہیں کوئی معبود، الا اللہ، اللہ کے سوا، واشہد، اور میں یہ بھی گواہی دیتی ہوں، ان محمدن، یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عبدہ، اس کے بندے ہیں، ورسولہ، اور اس کے رسول ہیں۔ اب اس کو ساری دوبارہ سے دیکھ لیتے ہیں۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات، تمام قولی، بدنی اور مالی عبادتیں اللہ کے لیے ہیں۔ ایک روایت ہے، اب مجھے نہیں پتا کہ اس کی اوتھینٹسٹی کیا ہے، میں نے بھی کہیں پڑھا ہے، میں آپ کو سنا دیتی ہوں، علماء بہتر جانتے ہوں گے کہ یہ بات ٹھیک ہے یا نہیں، کہ یہ جو ہم نماز میں تشہد پڑھتے ہیں، یہ ایک مکالمہ ہے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے یہ فرمایا، التحیات للہ والصلوات والطیبات، تمام قولی، بدنی اور مالی عبادتیں اللہ کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، السلام علیکہ ایھا النبی، سلامتی ہو آپ پر اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ورحمت اللہ وبرکاتہ، اور اللہ کی رحمت ہو اور اس کی برکتیں بھی آپ پہ نازل۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، السلام علینا، ہم پر سلامتی ہو، وعلی عباد اللہ الصالحین، اور اللہ کے نیک بندوں پر بھی سلامتی نازل ہو، جتنے بھی اللہ کے نیک اور صالح بندے ہیں ان سب پہ سلامتی نازل ہو۔ اور پھر جبریل علیہ السلام نے فرمایا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اور میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ بہرحال بہت خوبصورت یہ الفاظ ہیں، اللہ کے نبی نے ہمیں یہ سکھائے ہیں اور ہمیں یہ ان کو نماز میں شامل کیا ہے۔ ہم ہر نماز میں یہی الفاظ دہراتے ہیں۔ یہ مکالمہ ہے یا نہیں ہے یہ اللہ عالم، آگے چلتے ہیں۔ اللہم صلی علی، اے اللہ صلی، یہ وہی روٹ ہے نماز والا، صاد لام واو، رحمت نازل فرما،
सल्ली रहमत नाज़िल फरमा। जैसे मैंने आपको बताया था शुरू में कि अब इसका मतलब यहाँ पे रहमत है, सलात में इसका मतलब नमाज़ है, तो कहीं इसका मतलब दुआ भी होता है। अल्लाहुम्मा सल्ली, ए अल्लाह रहमत नाज़िल फरमा, अला मुहम्मदिन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, व अला आलि मुहम्मदिन, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की आल पर। कमा, जैसा कि, काफ हर्फ जर है, सल्लैता, तूने रहमत नाज़िल फरमाई, ता, तूने, अला इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, व अला आल इब्राहीम, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल पर। इन्नका, बेशक तू, कौन? अल्लाह, हमीदुन, तारीफ वाला है, मजीद, बुजुर्गी वाला है, हमीदुम मजीद, बुजुर्गी वाला, तारीफ किया गया है। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, बारिक, बरकत नाजिल फरमा, अला मुहम्मदिन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व अला आलि मोहम्मद, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, कमा, जैसा कि, बारकता, तूने बरकत नाजिल की, अला इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, व अला आलि इब्राहीम, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल पर। इन्नका, बेशक तू, हमीदुम मजीद, तारीफ किया गया, बुजुर्गी वाला। अब पूरे दुरूद शरीफ को अगर हम देखें तो इसमें तर्जुमा बस चंद अल्फाज हैं जिनकी रेपिटिशन है। अल्लाहुम्मा तो बार-बार हम पढ़ ही चुके हैं, सल्ली भी आपको पता चल गया कि बरकत रहमत नाजिल फरमा, अला मुहम्मदिन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर। कमा, जैसा कि, सल्लैता, आपने रहमत नाजिल की इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल पर। इन्नका हमीदुम मजीद, बेशक तू तारीफ किया गया, बुजुर्ग है। अल्लाह से इंसान मुखातिब है, अल्लाह से दुआ कर रहा है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें भेजने की दुआ कर रहा है कि या अल्लाह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें नाजिल फरमा, जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी आल पर रहमतें नाज़िल फरमाई, वैसे ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे रहमतें नाज़िल फरमा। और फिर दूसरी दुआ में सिर्फ एक लफ्ज़ का फ़र्क है, सल्ली की बजाय बारिक है, बाकी सारी दुआ वैसे की वैसी है। ए अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर बरकतें नाज़िल फरमा, जैसे कि तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल पर बरकतें नाज़िल फरमाई, बेशक तू तारीफ़ किया गया बुज़ुर्ग है। तो ये दुरूद शरीफ जो नमाज़ वाला है, ये बहुत ही आला और अरफा और बहुत ही बरकतों और रहमतों वाला, यानी एक दफ़ा जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं, तो हमारे 10 गुनाह माफ़ हो जाते हैं, 10 हमारे दर्जे बुलंद हो जाते हैं, 10 नेकियां हमारे नामा अमाल में लिख दी जाती हैं। और हर नमाज में हम कितनी दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ते हैं, नमाज के बाद भी पढ़ते हैं, चलते फिरते भी इंसान आदत बनाए कि यही दरूद शरीफ, वैसे तो और भी अल्फाज हैं दरूद के, लेकिन उनमें हमें ये भी अंदेशा होता है कि पता नहीं ये मसनून है भी कि नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब जो नमाज में आपने बता दिया वो तो 100% मसनून है ना, तभी तो हम नमाज में पढ़ते हैं। तो इसलिए हमें ये कहना कि वो फलां पढ़ लूँ, दरूद तंजीना पढ़ लूँ, दरूद फलां पढ़ लूँ, दरूद माही पढ़ लूँ, उसमें जिसमें शक वाली बात है कि वो अल्फाज किसके हैं, किसने सिखाए हैं। तो वैसे तो दरूद हम उर्दू में ही कहते रहे हैं, अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद नाज़िल फरमा, रहमतें नाज़िल फरमा, बरकतें, तो वो भी दरूद ही है। लेकिन जो अल्फाज हमें सिखाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, फिर उनकी क्या बात है। तो जुमे वाले दिन कोशिश किया करें कि 100 दफ़ा यही पूरा दरूद पढ़ लिया करें, और नमाज में जब पढ़ें तो पूरी तवज्जो और इन्हमाक के साथ सोच समझ के गौर व फिक्र के करके पढ़ा करें। दरूद शरीफ के बाद की दुआएं, रब्बी जअलनी, ये तो एक वो दुआ है जो हम सबको आती है। रब्बी, ए मेरे रब, इजअलनी, तू मुझे बना दे। ये मैंने पहले भी बताया जी, जो या है ये मुतकल्लिम है, यानी मुझे। इजअल, जअल यजअलु होता है बनाना, इजअल फेल अमर, बना दे, नी मुझे, मुकीमा, कायम रखने वाला, अस्सलाती, नमाज, मुझे नमाज कायम रखने वाला बना दे। कितनी अच्छी दुआ है, कुरान की आयत भी है। और मैं कहती हूँ कि ये दुआ अगर हम दिल से मांगने लग जाएं, फिर शायद हमारी नमाजें कभी कुछ वैसी बन जाएं जो नमाजें होती हैं। अभी तो हमारी टकरें हैं,
مقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنے والا۔ ہم نمازیں قائم نہیں کرتے، ہم تو نمازیں پڑھتے ہیں۔ قرآن نے کبھی نہیں کہا کہ دیکھیں کہ جہاں بھی نماز کا ذکر آیا کہ نماز پڑھو، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو۔ تو یہاں دعا ہے، اللہ مجھے بنا دے مقیم الصلاۃ، نماز قائم رکھنے والا، ومن ذریتی، اور میری اولاد کو میں سے بھی۔ اب دیکھیں انسان جو بھی چیز اپنے لیے لیتا ہے فوراً ان کے ذہن میں اولاد کا خیال آتا ہے۔ کوئی کھانے کی چیز ہو وہ کہتا ہے میں اپنے بچوں کے لیے بھی لے لوں، کوئی اور بھی چیز ہو کہتا ہے میں اپنے بچوں کے لیے۔ اب نماز کی دعا سکھائی کہ اے اللہ مجھے نمازی بنا، ومن ذریتی، اور میری اولاد سے بھی۔ ربنا، اے ہمارے رب، وتقبل دعا، اور تو دعا قبول کر لے۔ تقبل، تقبل یا تقبلو، دعا قبول کرنا، دعائی میری دعا، اے میرے ہمارے رب میری دعا قبول فرما لے۔ ربنا، اے ہمارے رب، اغفر لی، جوڑ کے پڑھتے ہیں ربنا اغفر لی، اے ہمارے رب مجھے بخش دے۔ مجھے اب اپنے لیے بخشش کی دعا مانگی، ساتھ ہی والدین کے لیے بھی، والی والدیہ، اور میرے والدین کو بھی، ان کو بھی بخش دے۔ وللمؤمنین، اور تمام مومنوں کو۔ سبحان اللہ، کیسی جامع دعا ہے۔ ہر بندہ ہر نماز میں آپ کے لیے دعا مانگے گا، آپ کو دعا پہنچے گی اگر آپ مومن بن جائیں تو۔ وللمؤمنین، اور تمام مومنوں کو۔ یوم یقوم الحساب، جس دن حساب قائم ہوگا۔ یا اللہ حساب کے دن مجھے بھی بخش دینا، میرے ماں باپ کو بھی بخش دینا، تمام مومنوں کو بخش دینا، وہ جو بڑا سخت دن ہے۔ ایک تو یہ دعا ضرور مانگنی ہے ہم نے، اور بہت ساری دعائیں ہیں جو مسنون ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی ہے کہ سلام نہ پھیرا کرو جب تک 4 چیزیں جو ہیں ان سے پناہ نہ مانگ لیا کرو۔ وہ 4 چیزیں کیا ہیں؟ وہ اگلی دعا میں آئیں گی۔ ایک ہے جہنم، ایک عذاب قبر، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنۃ المحیا والممات، زندگی اور موت کے فتنوں سے، ومن فتنۃ المسیح الدجال، اور مسیح الدجال کے فتنوں سے۔ یہ 4 چیزوں سے پناہ مانگے بغیر سلام نہ پھیرا کرو نماز کے اندر۔ یہ دعا مانگنے کا ٹائم ہے۔ اب رب اجعلنی ایک دعا مانگی، دوسری دعا جو مسنون ہے یہ ہے اللہم انی ظلمت، اے اللہ بے شک میں نے ظلم کیا ہے، انی بے شک میں نے، ظلمت میں نے ظلم کیا ہے، نفسی اپنی جان پر، اپنے نفس پر، ظلمن کثیرن بہت ظلم۔ کون سا ظلم کیا ہم نے؟ ہر گناہ ظلم ہے۔ ہم جو گناہ کرتے ہیں نا وہ ظلم کرتے ہیں، دوسروں کے ساتھ نہیں ظلم، اپنے ساتھ، اپنی جان پہ ظلم ہے جب ہم گناہ کرتے ہیں تو، کیونکہ یہ گناہ ہمارے لیے آگے بڑے مسائل پیدا کرنے والے ہیں۔ اے اللہ میں نے ظلم کیا اپنی جان پر، بہت بڑا ظلم۔ ولا یغفر الذنوب، اور نہیں معاف کر سکتا گناہوں کو، ذنب کی جمع ذنوب، غفر یغفر بخش دینا، اور نہیں بخش سکتا، نہیں معاف کر سکتا الذنوب گناہوں کو، الا انت مگر تو ہی۔ اللہ بہت خوش ہوتا ہے جب کوئی بندہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تیرے سوا گناہوں کو کوئی نہیں معاف کر سکتا۔ اللہ خوش ہوتا ہے، کہتا ہے میرا بندہ جانتا ہے کہ اس گناہوں کو میں ہی معاف کر سکتا ہوں۔ فاغفر لی، بس مجھے بخش دے، مغفرتن بخشنا، من عندک اپنے پاس سے، اپنی طرف سے جیسا بخشنا ہوتا ہے مجھے ویسے بخش دے، مجھے مغفرت دے دے اپنی طرف سے، مغفرتن مغفرت، ورحمنی اور مجھ پہ رحم فرما، انکا انت الغفور الرحیم، انکا بے شک تو ہی، انتا تو ہی ہے، الغفور بخشنے والا، الرحیم معاف کرنے والا۔ اچھا دعا تو اور بھی ہے، میرا خیال ہے کہ اتنا ہی آج کے لیے کافی ہے، کل انشاءاللہ یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے کہ آپ نے یاد بھی کرنا ہے۔ آج کے لیے بس یہی ایک دعا آپ ایڈ کر لیں ربی جعلنی کے ساتھ، اور اتنی مشکل بھی نہیں ہے۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی
इन्नका अंतल गफूरुर रहीम, बेशक तू ही है बख्शने वाला, रहम करने वाला। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमारी नमाज़ों में खुशू पैदा कर दे। हमारी अपनी भी कोशिश होनी चाहिए, हमें खुद भी फ़िक्रमंद होना चाहिए कि हमारी नमाज़ें बेहज़ूर ना हों, हमारी नमाज़ें टक्करें ना हों, हमारी नमाज़ें मुनाफ़िक जैसी नमाज़ें ना हों। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफ़िक की नमाज़ कैसी होती है, वो बैठा सूरज को तकता रहता है, जैसे अगर असर की नमाज़ पढ़नी है ना, सूरज की तरफ देखता रहता है, कहता है अभी बड़ा टाइम है, अभी बड़ा टाइम है। जब कभी भी हम ऐसे करें ना, मुझे फ़ौरन वो याद आती है ये वाली बात कि वाक़ई ये जो कसल-मंदी और सुस्ती और इंसान के ऊपर छाई होती है ना, ये शैतान की तरफ से होती है। और वो देखता रहता है, हम कभी सूरज को ना सही तो हम क्लॉक को देखते हैं, हाँ, नहीं अभी तो बड़ा टाइम है, अभी उठती हूँ, अभी उठती हूँ। तो ये सुस्ती और काहली जो है ना, य ये इस हदीस में यही बताई गई है कि मुनाफ़िक इस तरह से करता है और जब देखता है कि टाइम अब बिल्कुल थोड़ा-सा रह गया है, फिर वो जल्दी-जल्दी उठता है, जल्दी-जल्दी वुज़ू करता है, क्योंकि अब पता है कि टाइम ही बहुत थोड़ा है। फिर ना सही तरह से मुँह धोता है, ना बाजू धोता है, ना कोहनियाँ उसकी सही तरह से, क्योंकि जब हम जल्दी करेंगे तो वुज़ू में फिर यही बात होगी ना कि हमारे सही तरह से अज़ा भी नहीं गीले होंगे और फिर जल्दी से आके कौवे की तरह चंद ठोंगे मार लेता है। फरमाया ये मुनाफ़िक की नमाज़ है। तो नमाज हमारी जो है ना वो मेराजुल मोमिन बन जाए। अस्सलातु मेराजुल मोमिन, नमाज तो मोमिन की मेराज है। फरमाया नमाज दीन का सतून है, अस्सलातु इमादुद्दीन, हमने इस सतून को मजबूत बनाना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सलातु कुर्रत ऐनी, नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। या अल्लाह हमारी नमाज़ों को भी हमारी आंखों की ठंडक बना दे। हमारी नमाज़ें बेसरूर हैं, हमारी नमाज़ों में लज़्ज़त नहीं, हमारी दुआओं में वो कैफ़ियत नहीं। या अल्लाह हमारी इबादत में हलावत पैदा कर दे, हमारी दुआओं में लज़्ज़त पैदा कर दे, सरूर पैदा कर दे। हमें हमारी कोशिशें तो अपनी जगह पे हैं या अल्लाह, सिर्फ़ हमारी कोशिशों से कुछ नहीं होगा। अल्लाह करीम ख़ास अपने करम से, अपने फ़ज़ल से, अपनी अनायत से, ये जो हम नमाज़ सीख रहे हैं, इसका मतलब है हमने तो एक स्टेप उठा लिया, हम तो कोशिश करनी शुरू कर दी। या अल्लाह हमारी इस कोशिश को बार-आबर करना। ये भी ठीक है कि अल्लाह ने तो कोशिशें देखनी है, नतीजे तो अल्लाह के पास हैं, लेकिन हमारी कोशिश को अल्लाह पर खुलूस बना दे और फिर हमारी इस कोशिश का नतीजा हमें ये दिखाए कि हमारे सजदों में लज़्ज़त पैदा हो जाए। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी कुल्ला, दिक्कहु व जिल्ला व अव्वलहु व आखिरा व अलानियतहु व सिर्रा। ये कहते हुए अगर हमारा दिल अल्लाह की तरफ मुतवज्जे है, तो कोई वजह नहीं कि हमारी आँखों से आँसू ना निकल आएँ। और जिस दिन ऐसा हो गया कि हमारी आँखों से अल्लाह के साथ एक ताल्लुक बनाकर हमारी आँखों से आँसू बह निकले, तो समझें कि बेड़ा पार हो गया। क्योंकि अल्लाह को वो आँसू बहुत पसंद हैं, वो अल्लाह के खौफ से हमारी आँखों से निकलते हैं। अल्लाह को वो कतरे बड़े पसंद हैं। तो अल्लाह से दुआ है कि या अल्लाह हमारी नमाज़ों में खुशू पैदा कर दे, हमारी नमाज़ों में लज़्ज़त पैदा कर दे, हमारी इबादत में हलावत पैदा कर दे। आमीन या रब्बल आलमीन। सुबहान अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अग़फ़िर। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।